हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो भाई यार नंबर बिजी पे डाल दो, बड़ी गलत बात है यार। क्या बात दुश्मनी है क्या हमसे? आप कौन बोल रहे हैं? अरे यार पहचान ना रहा यार, आवाज से पहचान लो। हुसैन बोल रहे हैं, हुसैन, इमाम हुसैन के गुलाम। नासिर हुसैन पीटीएस टेलर। अरे इमाम हुसैन के गुलाम बोलो, इमाम हुसैन के गुलाम, कदमों की खाक उनकी, इमाम हुसैन के गुलाम। इमाम हुसैन के नौकर। अरे गुलाम, कदमों की खाक उनकी। नौकर। अरे वो कुछ भी समझ लो, वो तो नौकर से भी हो जाए, ये भी बहुत अच्छी बात है। अल्लाह के तो आखिरत संभाल जाएगी। जी जी बताइए। यार मजे दोहराने वाली कभी पढ़ो यार, बप्पो यार ईमान से दिल बेचैन रह गए यार भाई। तमाम दुनिया से फूल लगा लेंगे इंशाल्लाह, लेकिन आप चुप रहेंगे तब पढ़ेंगे ना। हाँ तो पढ़ो, भी पढ़ो मेरे लाल। क्या क्वेश्चन क्या है आपका? नहीं कह रहा हूँ, जो इमाम के पीछे सूरत खाता ना पड़े, उसकी नमाज होगी नहीं होगी, ये पूछ रहा हूँ भाई। इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़े उसकी नमाज नहीं हो, तो मतलब कहने का किसी ने इमाम को रुकू में पाया तो फिर कैसे होगी? उसको रकात दोहरानी पड़ेगी। तो फिर इसकी हदीस पढ़ो। उसकी हदीस है सही बुखारी किताबुल अज़ान और हदीस का नंबर 756। हाँ तो पढ़ो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलाता लिमन लम यकरा बि फातिहल किताब। तो इसका क्या और मानी? इसकी नमाज ही नहीं होती जो नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े। अरे तो रकात दोहराने वाली पढ़ो, बिना वजह के बाद होली मारो। जब रकात में आपने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो रकात दोहरानी इसमें ये पड़ेगी ना। रकात निकल जाएगी तो उसमें रुकू में जाएगा तो आदमी रकात में रुकू में रकात मेरे को नहीं मिलती है ना। मार रहा हूँ बिना वजह की यार। आपको भाई गलत बात है बिल्कुल। मैं आपका नंबर ब्लॉक कर देता हूँ क्योंकि आप भाई अच्छे से बात यार। जब ऐसे कैसे कर दोगे तुम? अपनी तरफ से गोली मार रहे हो, अभी अच्छा आप आपको भाई बिल्कुल गलत बोल रहा हूँ, बिल्कुल गलत बोल रहा हूँ सर। हदीस में डंडी मार रहा हूँ। इसमें ये अल्फाज कहाँ से रकत दोहराई जाएगी? इसमें दिखाओ मुझे तो तुम बात करो ना, मैं मालूम है। चलो मैं भी दोहराने लगूंगा, मैं भी सूर्य पादा पढ़ने लगूंगा। हेलो बोलिए, अब मैं बोलूँ? हाँ बोलो, मगर मुझे अल्फाज दिखाइए। हाँ बोलो बोलो बोलो। नहीं और कुछ बोलना है बोल दीजिए आराम से, क्योंकि जब आप बोलेंगे तो अल्फाज दिखाने चाहिए अभी इसमें कि रकत दोहराई जाएगी। बात खत्म। जगह और कर ले, जगह फिर मत कर। अब देख तो रहे, एक जगह चेंज करके देख जाना। अब तेरे कहना तो बदल लेगा यार। सही चल मेरे घर की कह जा, एक जगह कर ले फिर मत लेंगे। क्या तो सही चलो। हाँ बोलो आपको भाई, भैया बोलो आपको आए। हमें भाई नहीं आपको आए। नहीं मेरे थोड़ा फीवर है और जुकाम है ना, इसलिए आप पहले आराम से बोल लो तब मैं बोलूंगा। हाँ तो करो फिर, आज बोलो करो। हाँ भाई हेलो। हाँ ये दिखाओगे रगत दोहराई जाएगी, ये अल्फाज दिखाओ भाई। बुखारी शरीफ की हदीस है और जो चैप्टर है बाब है उसका नाम है किताबुल अज़ान और हदीस का नंबर है 783। एक सहाबी है, उनका नाम है अबू बकरा। एक है अबू बकर। भाई देखिए, इसीलिए मैंने पहले आपसे कहा था कि मेरे सुन लीजिए मेरे भाई। तुम मुझे बताओगे ना क्या तो कौन चीज भाई? अच्छा ठीक है, आप बोल लीजिए। यार ये क्या बात होगी? तुम गलत बात बोलोगे तो मैं बताऊंगा कौन की सलाह ना करो। हाँ बता दीजिए बोल दीजिए। चलो बोलो, तुमसे नाम लेना ना आ लिया। जी जी देखिए, मैंने पहले आपसे कहा था कि मेरे फीवर है, जुकाम है, तो मैं आपकी तरह भाई मैं ये चीख चिल्ला के मातम भाई मैं नहीं कर पाऊंगा। अब हदीस सुनिए। एक सहाबी हैं, उनका नाम है अबू बकरा और एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त थे। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद थे, उनका नाम है अबू बकर सिद्दीक। और ये दूसरे सहाबी हैं, इनका नाम है अबू बकरा। अबू बकरा नहीं, अबू बकर वो दूसरे सहाबी हैं। अच्छा आप बोल दीजिए आराम से, आप बोल। तो तुम गलत बोल रहे हो, नाम गलत ना बताऊं मैं तुम्हें कौन की सलाह ना करूं? जी जी आप बोल दीजिए। बोलो। अबू बकर नहीं, अबू बकर नहीं है, बकरू। समझ गया नहीं? ये बोलो जी।
देखिए सहाबी का जो नाम है इसमें कंफ्यूजन हो जाता है। एक चलो इसलिए तो ना कंफ्यूजन हो जाता। बात हाँ बोल लीजिए आराम से झगड़ा कोई और ना भाईजान। बोलिए आराम से बोलिए। नहीं, तुम बोलो, मैंने तो बोल दिया। तो भाई आप बोलने का दे रहे, मैं एक लाइन बोलता हूँ फिर बोलने लगता हूँ, तो आप इकट्ठा आराम से बोल लो, मैं लाइन पे हूँ। हम चुप रहे तो तुम बोलते नहीं। भाई दो सहाबी हैं जिनका नाम एक ही है, लेकिन उस पे जो फर्क है वो ये फर्क है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलो नाम में इख्तिलाफ होगा, कोई बात नहीं। नहीं आप बोल लीजिए है ना, नाम में इख्तिलाफ है। चलो हदीस पढ़ा चलो। जी। दो सहाबी हैं, उनका नाम आमतौर पर लोग एक ही समझते हैं, लेकिन उन दोनों के नाम एक्चुअल में अलग अलग हैं। एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दोस्त हैं, ससुर हैं, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद हैं। जी आप बोल दीजिए। जी आप बोल दीजिए। एक बात रिपीट करो यार बार बार। जी जब तक आप सुनेंगे नहीं मेरा जवाब, मैं आपको बोलने का मौका दूंगा। एक तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला जो सहाबाओं के शहंशाह हैं, और एक अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नहीं, अन्हा औरतों के लिए इस्तेमाल होता है। अनहु, चलो अनहु, जो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अनहु है, जो मौलाना वो सहाबाओं के शहंशाह हैं, ठीक है ना, ऐसी है ना। एक बोलते तुम बता रहा नाम, तुमसे मिस्टेक हो रही, थोड़ा एक बोला तो बोलो भी हदीस पढ़ो। जी उसमें आमतौर पे एक सहाबी, आप बोल लीजिए आराम से बोल लीजिए, पूरा बोल लीजिए। चलो बोलो। भाई दो सहाबी हैं जिनका नाम एक ही लगता है, लेकिन उन दोनों के नाम में फर्क है। एक है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दोस्त और आपके ससुर आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद, उनका नाम है अबू बकर। लेकिन जो ये हदीस मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें जो सहाबी हैं उनका नाम है अबू बकरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब ये जो हदीस आती है बुखारी शरीफ की, और हदीस का नंबर है 783, इसमें आता है अबू बकरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो बयान करते हैं कि एक बार वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज का जो वाकया होता है उसको बताते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज में शामिल हुआ। उस वक्त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में थे, अबू बकरा ने सफ में पहुंचने से पहले ही रुकू कर लिया और उसी हालत में चलते चलते सफ में पहुंचे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बताई गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तेरा शौक पूरा करे, जिंदगी में ऐसा ना करना। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे साबित हो गया कि नमाज में रुकू में रकात नहीं होती है। अल्लाह के नबी ने मना फरमाया, दोबारा ऐसा मत करना। आप अल्लाह में दो क्या होगा इनका अल्लाह देते होगा भैया, गलत डंडी मारी तुमने। अल्लाह के रसूल ने कहा कि नमाज में ज्यादा इजाफा मत करो, तुमने रुकू पा लिया तो नमाज रकत पा ली। ये हदीस में अगर आप अल्फाज हमको दिखा देंगे कि रुकू पा ली तो तुमने नमाज पा ली, तो मैं बरेलवी बनने के लिए तैयार हूँ। अरबी इबारत पढ़ा ऐसा मान ले, किसी का तर्जुमा करोगे तुम अल्लाह रसूल ने अरबी इबारत पढ़ा। अरबी में ये अल्फाज कहा है कि जिसने रुकू पा लिया अरे यार उसने रकात पा ली। वो सब बात को बताऊंगा मैं। भाई हदीस जब आपको आती नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है, आप जाहिल हैं, तो क्यों सवाल कर रहे हैं? बताओ यार, किसका बदतमीजी बोल रहा हो, जाहिल बोल रहा है यार तुम यार, आपको यार गलत बात तुम्हारी बदतमीजी बोल रहा हो। अच्छा चलिए हदीस हम आपके सामने स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। अरबी इबारत बोला, अरबी भी और उसका तर्जुमा भी सब, लेकिन बीच में अगर आपने पहले सुन लीजिए मेरी, बोलो जिसने सूर्य बादल को इसकी होने की रगत तोड़ानी पड़ेगी, तुम उसमें डंडी मार रहे हो, अब डंडी मारने लगा अब तो आराम से बोल दीजिए। बोले डंडी मार रहा बोलूंगा कहते ना, अभी तो तुम उसमें कह रहे थे सूर्य बादल न पड़ा नमाज होने की।
ابھی ڈنڈی نہیں ڈنڈا چلے گا آپ کے اوپر حدیث کا, آپ ٹینشن نہ لیجیے, آپ بول دیجیے. ٹینشن ابھی تو تم نے کیونکہ آپ نے اتنا بڑا جھوٹ بول دیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جانتے بوجھتے آپ نے جھوٹ باندھ دیا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے رکوع پا لیا اس نے معاذ اللہ رکعت پا لی. ایسا کوئی الفاظ ہی موجود نہیں حدیث میں. اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ تمہارے ایمان میں اضافہ کرے, بولے نماز کو زیادہ نہ پڑھاؤ, سمجھ گئے نا؟ نہیں کہا ہے. ارے اور کیا کہا؟ جھوٹ بول رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تمہاری شوق کو پورا کرے, زندگی میں ایسا نہ کرنا. اللہ تمہارے شوق کو پورا کرے, زندگی میں ایسا نہ کرنا. اللہ تو توبہ کرو ابو بھائی, اللہ تو توبہ ابو بھائی کرو, رحم کر لو اپنا آپ پہ, رحم کر لو, استغفار تو کرنا چاہیے اللہ سے توبہ کر لو. اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ تمہارے ایمان کی اضافہ کرے. آمین آمین آمین. اور مطلب کہنے کا نماز کو زیادہ نہ پڑھاؤ, اس کا یہ ہے مانے. بہت جنا کہاں سے ڈنڈی مار رہا ہو تم جنک کی, نہیں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا ہے بھائی, یہ مانا آپ کی عقل کا ہے. پہلے بتاؤ مترجم کون ہے, مترجم کا نام بتاؤ. جی اب میں میرے بھائی حدیث آپ کو بتاؤں. ارے مترجم کا نام بتاؤ, حدیث بعد میں کریو. معاذ اللہ, حدیث ودیث, توبہ توبہ توبہ. یہ ہیں بریلوی عاشق رسول ناصر حسین بدعتی بریلوی مشرک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور حدیث ودیث کہہ رہے ہیں. تیرے پیٹ کا گڑی حدیث کے مان لیں گے. تیری حدیث ہے نا پدیث ہے, تیری پیٹ کا گڑی ہوئی حدیث. معاذ اللہ, توبہ توبہ. تو پیٹ کا گڑی بول دیجیے, آپ آرام سے بول دیجیے, اپنے دل کا زہر اپنا میرے بھائی باہر کر دیجیے. تم کون ہے, کتنا ترجمہ کرا اس کا؟ تو وہی تو بتانے جا رہا ہوں نا, لیکن آپ بولنا تو تب نا. پیٹ سے مت کریے آپ کو, نہ تو اچھا نہ ہوگا. اب بھائی میں حدیث عربی اور اردو میں اسٹارٹ کروں. والی حدیث کو جو تم نے پہلے والے بتایا بخاری شریف اس میں کہہ رہا ہوں اس شخص کی نماز نہیں جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھا زکات دورانی پڑے گی. اب کچھ یہاں ہوا آگا ڈبل ریکارڈ ہو رہی ہے بات, جب ڈالوں گا نا نیٹ میں تو پوری دنیا کو اتنی حدیثیں دے دوں گا دب کے مر جاؤ گے. ابھی پہلے یہاں سے چلو نا, لاتا لاتا والی جو حدیث ہے, دو ہی حدیث میں تمہاری میرے بھائی دماغ کی بتی جل گئی. ارے تیری دماغ کی بتی جل گئی, جبھی تو نمبر تمہیں بلیک لسٹ میں ڈالا. سکون سے بات کر رہا ہوں, تم ہی بوکھلا رہے ہو تو میں کیا کروں. میں کہاں بوکھلا رہا ہوں, میں تو کچھ بھی نہیں پتا. میں تو جب بوکھلاتا ہوں جب تم کلو پیٹ سے حدیث کر دو, جھوٹ بول دو حدیث پہ. حدیث پہ تو جھوٹ آپ نے بولا بھائی, حدیث پہ تو جھوٹ آپ نے بولا ہے نا. میں نے کہاں بولا, بولا آپ نے کہا کہ نبی نے فرمایا کہ جس نے رکوع پا لیا اس نے رکعت پا لی. یہ الفاظ ہی موجود نہیں ہے. آڈیو آپ کی ریکارڈ ہو گئی ہے اور تمہاری ہو رہی ہے خود. جب میں ڈالوں گا نا تمام دنیا تم پہ. جی ہم بھی ڈالیں گے, ہم بھی ڈالیں گے. ہاں ڈالیو کوئی دقت نہ ہمیں. چلیے اب میں حدیث میرے بھائی اسٹارٹ کرنے جا رہا ہوں, ٹھیک ہے. آئیے انشاءاللہ عوام پہ فیصلہ چھوڑ دیتے ہیں. حدیث کا جو عربی کا متن ہے اور اردو کا جو اس کا ترجمہ ہے, دونوں آپ کے سامنے اسٹارٹ کر رہا ہوں. اور اگر آپ واقعی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتے ہیں تو جب تک پوری حدیث ہو نہ جائے بیچ میں نہ بولیے گا, ٹھیک ہے. ترجمہ کس نے کرا مجھے بتاؤ. سب بتا رہا ہوں میرے بھائی, پہلے سن تو لیجیے. پہلے ترجمہ بتائیے کس نے کرا. ارے سن تو لو پہلے, اس کے بعد پوچھنا نا. ارے پہلے بتاؤ مجھے ترجمہ کس نے کرا. پہلے ترجمہ سنو اس کے بعد پوچھنا نا. ہمیں پتا چلا ہے نا وہ آرام سے اکیلے بولتے رہو. اس قابل ہے وہ مترجم جو ترجمہ صحیح کرنا جانتا ہے نا. بولو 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 جلدی بولو, کس نے کرا ترجمہ, کیوں ڈر لگ رہی ہے مترجم. داؤد راز رحمت اللہ علیہ, صحیح بخاری کا ترجمہ کرنے والے. کس نے؟ داؤد راز رحمت اللہ علیہ. کون؟ جس کو بریلوی دیوبندی اہل حدیث تینوں مانتے ہیں. کون جو صحیح بخاری کی 8 جلد کا میرے بھائی مانا ترجمہ کیا ہے اردو میں, وہ کیا ہے داؤد راز رحمت اللہ علیہ. یہ کون تھے؟ یہ میں نے تو نام بھی پہلے بھائی تم نے نہیں سنا, کل کو تم کہہ دو کہ نبی کون تھے ہم کو نہیں پتا, تو تمہارے نہ پتا ہونے سے نبی کا انکار ہو جائے گا. آپ کہاں سے ہیں, کون ہے؟ چلو بھائی اب میرے بھائی سننا ہے کہ آپ تمہاری ہم کو لگا. چلیے بھائی میں حدیث اسٹارٹ کرنے جا رہا ہوں. پہلے بتاؤ ترجمہ کتنا کرا. چلیے حدیث نام بتاؤ.
मुझे मुदल्लिम का नाम बता आपको भाई. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن الأعلم وهو زياد عن الحسن عن أبي بكر أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع فركع قبل أن يصل إلى الصف فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال زادك الله حرصا ولا تعد. حمام بن یحییٰ نے زیاد بن حسان عالم سے بیان کیا، انہوں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انہوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نماز پڑھنے کے لیے گئے. آپ اس وقت رکوع میں تھے، اس لیے صف تک پہنچنے سے پہلے ہی انہوں نے رکوع کر لیا. پھر اس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تمہارا شوق اور زیادہ کرے لیکن دوبارہ ایسا نہ کرنا. صحیح بخاری حدیث نمبر 783. نعرے تکبیر، اللہ اکبر، الحمدللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہہ دیا دوبارہ ایسا نہ کرنا، اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ نبی نے فرمایا رکوع میں رکعت پا جاتی ہے، مل جاتی ہے. جھوٹ بولا تم نے حدیث پہ. تمہاری پول کھل گئی، تمہاری مکاری عوام کے سامنے آ گئی. بدعتی مشرک، حالت خراب ہو گئی ناصر بدعتی حسین کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے اور حدیث کا نمبر ہے 109، سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ باندھتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور تم نے نبی کے اوپر جھوٹ بولا ہے، نبی کے اوپر تم نے جھوٹ بولا ہے. اب یہ تو بتا ہے عربی کا متن تھا، اردو کا میرے کو ترجمہ تھا، داؤد راز رحمۃ اللہ علیہ کا، اور تمہارا منہ کالا ہو گیا. پھر سے سننا ہے، پھر سے سننا ہے. پھر سے سن لو، پھر سے سن لو. پہلے حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن الأعلم وهو زياد عن الحسن عن أبي بكر أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع فركع قبل أن يصل إلى الصف فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال زادك الله حرصا ولا تعد. حمام بن یحییٰ نے زیاد بن حسان عالم سے بیان کیا، انہوں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انہوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نماز پڑھنے کے لیے گئے. آپ اس وقت رکوع میں تھے، اس لیے صف تک پہنچنے سے پہلے ہی انہوں نے رکوع کر لیا. پھر اس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تمہارا شوق اور زیادہ کرے لیکن دوبارہ ایسا نہ کرنا. صحیح بخاری حدیث نمبر 783. لو بھیا دوبارہ سنا دیا عربی کا متن اور اردو کا ترجمہ. اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رکوع پا لیا اس نے رکعت پا لی. یہ تم نے نبی کے اوپر جھوٹ باندھا. مرنے سے پہلے توبہ کر لینا اور دوبارہ کلمہ پڑھ لینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تم کو ہدایت دے. السلام علیکم من اتبع.